अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आपके साथ मौजूद है बिनते हाफिज़ मोहम्मद जावेद। आज मैं मौज़ू लेकर आई हूँ अपनी बहनों के नाम एक अहम पैगाम। जो हम भोली भाली लड़कियाँ अनजान लोगों पर एतबार करके अपनी इज़्ज़तों को खुद ही ख़राब कर रही है। बराए मेहरबानी नेट पर लड़कों से रिश्तेदारियाँ ना बनाएं। ये पोस्ट ख़ास तौर पर उन नादान या बेवकूफ़ लड़कियों को खबरदार करने के लिए की जा रही है जो बाज़ औक़ात अपने घरेलू हालात से परेशान होती हैं और जो भी प्यार से बात करे उसको हमदर्द समझकर एतबार कर लेती हैं और अपनी नादानी में गलीज़ मर्दों की हवस का शिकार बन जाती हैं। आम जिंदगी के अलावा यहाँ नेट पर भी कई बदकिरदार, आवारा और अय्याश फितरत लोग सिर्फ लड़कियाँ फंसाने और उनकी मासूमियत से फ़ायदा उठाने के लिए आते हैं। उनका एक ख़ास तरीक़ाकार होता है जिस पर अमल करके वो लड़की को बआसानी शीशे में उतार लेते हैं। कभी मज़हब का लिबादा ओढ़कर खुद को पारसा साबित करने की कोशिश की जाती है तो कभी बहुत मीठा बाअखलाक बनकर एतमाद जीता जाता है। फिर क्या करते हैं? फिर इनबॉक्स मैसेजेस शुरू हो जाते हैं, फ़ोन नंबर मांगा जाता है, फिर तस्वीर मांगी जाती हैं और लड़की को यकीन दिलाने के लिए अल्लाह और उसके रसूल की झूठी कस्में तक खाई जाती हैं। क्यों? सिर्फ इसलिए कि लड़की उनके एतमाद में आ जाए। कस्में खाकर यकीन दिलाया जाता है कि सिर्फ मैं ही देखूंगा और किसी को नहीं दिखाऊंगा। अब जो लड़की बेवकूफ़, नादान, भोली भाली होती है, अपने हालात की सताई हुई होती है, वो उनकी बातों में आ जाती है और उनको हमदर्द समझकर अपने हालात शेयर कर लेती हैं और एतबार करके अपनी तबाही का सामान खुद तैयार कर लेती हैं। और फिर जब वो लड़की मुकम्मल तौर पर उनके बस में आ जाती है तो मुलाकात पर इसरार किया जाता है। फिर होता क्या है? मिलने से जब इनकार किया जाए तो लड़की के घर वालों को बताने की धमकियां दी जाती हैं। उस लड़की को बाहर बुलाकर उसकी इज्जत का तो जनाजा निकाल दिया जाता है और उसकी भी वीडियो और तस्वीर बना ली जाती हैं जिनको मुस्तकबिल के ब्लैकमेलिंग के लिए इस्तेमाल किया जाता है। यानी एक शरीफ लड़की को जिस्म फरोशी के उस दलदल में धकेल दिया जाता है जिससे वो चाहकर भी नहीं निकल सकती। लड़की सिर्फ इस डर की वजह से कि कहीं घर वालों को पता न चल जाए बस तड़पती है और अपनी किस्मत को कोसती है कि किस लम्हे इससे ये गलती हुई और हर लम्हे मौत की दुआ मांगती है। लिहाजा मेरी बहनों, नेट पर किसी शख्स का एतबार ना करें जो आपसे मोहब्बत के नाम पर गुफ्तगू करता हो या मजहब का सहारा लेकर आपके करीब होने की कोशिश कर रहा हो। यह भी मुमकिन है कि वो आपके साथ और बहुत सी लड़कियों को बेवकूफ़ बना रहा हो। इसलिए खुद भी बचें और अपने दोस्तों को, अपनी बहनों को भी बचाएं। बराए मेहरबानी नेट पर लड़कों से रिश्तेदारियां न बनाएं। अपनी इज्जतों को खुद महफूज करें, अपनी इज्जतों को ना पामाल होने दें, ना ही उनको अपनी फ़ोटो वगैरह दिखाएं। ज़रूरत क्या है? मैं कहती हूँ आखिर किस बात की ज़रूरत है कि हम उनको अपनी फ़ोटोज़ और वीडियोज़ शेयर करें? क्यों हम अपने आप को नुमाइश करें दूसरे गैर महरम के सामने? क्या आपको होने वाले उन नुकसानात का अंदाज़ा है जो कल आपके आने वाली ज़िंदगी तक तबाह कर दे? नहीं मेरी बहनों, हमें कुछ भी अंदाज़ा नहीं है कि हमारी एक तस्वीर या हमारी एक वीडियो के शेयर की वजह से हमारे आने वाली ज़िंदगी में किस हद तक हमारे साथ तबाही हो सकती है, हमें बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं है। तो इसलिए हमें वक्त पर ही खुद को संभाल लेना चाहिए। अपनी तस्वीर अपनी फैमिली के लिए रखें। नेट पर उन तस्वीर का बिना इजाज़त कॉपी करके गलत इस्तेमाल हो सकता है और यकीनन हो सकता है आपको खबर तक भी नहीं होगी और ये चीज़ आपके लिए नुकसान का बायस बन सकती है। ऐसे कई वाक़यात हमारे सामने आए हैं जहां लड़कियों की तस्वीर और वीडियो बनाई गई, फिर उन्हें ब्लैकमेल करके गलत काम करने पर मजबूर किया गया जिसके नतीजे में कई लड़कियों ने खुदकुशी कर ली। क्या हुआ खुदकुशी करके? इस दुनिया से भी गए और अगले जहां से भी गए। मेरी बहनों, फ़र्ज़ करें कि अगर आप ऐसी ही एक लड़की हैं जो ऐसे किसी बेगैरत इंसान के हत्थे चढ़ गई हैं और घर वालों के डर से कि किसी को बता भी नहीं सकते कि कैसे उन लोगों या हालात से छुटकारा पाया जाए, तो मेरी बहनों एक गलती तो हमसे हो चुकी, ठीक है?
اب ایک غلطی ہم نے کر لی اور اس غلطی کی وجہ سے ہم مزید غلطیاں کریں، مزید اپنی عزتوں کو پامال کریں، کیا ہمارا مذہب ہمیں اجازت دیتا ہے؟ کیا ہمارا ضمیر ہمیں اجازت دیتا ہے؟ نہ کریں ایسا، اپنی عزتوں کو محفوظ کریں جیسے بھی ہوئی، مگر اب اس ڈر سے کہ گھر والے کیا کہیں گے آپ خاموش نہ رہیں پلیز۔ اس سے پہلے کہ بہت دیر ہو جائے آپ اپنی امی، بہن، کسی بھی فیمیل کو بتا کر ان سے مدد مانگے۔ ان کا غصہ وقتی ہوگا مگر ہوگا آپ کی بھلائی کے لیے اور آپ کو اس غلاظت سے نکالنے میں مدد دے گا اور آئندہ کے لیے ایک سبق بھی۔ باقی معاف کرنے والی ذات اللہ پاک ہی ہے، وہ بہت مہربان اور معاف کرنے والا ہے۔ مہربانی فرما کر اگر میری بہنوں میں سے کسی سے بھی یہ غلطی سرزد ہو گئی ہے تو اب بھی سنبھل جائے، کسی کو بتا لیں، کسی کی مدد لے لیں اور وضو کر کے 2 نفل پڑھ کے اللہ پاک سے اپنی غلطی، اپنے گناہ کی توبہ بھی کر لیں۔ اللہ پاک اسباب بنا دیتے ہیں، وسیلے بنا دیتے ہیں ہمیں مشکلات سے نکالنے کا۔ بے شک بڑا وہ رحمان، رحیم، کریم، غفور رحیم ہے۔ اب آخر میں ایک اور پیغام، آوارہ اوباش لڑکوں اور مردوں کے لیے ایک اہم پیغام۔ معذرت کے ساتھ میرے الفاظ ناگزیر گزر رہے ہوں گے میرے کچھ بہنوں اور کچھ بھائیوں پر، جیسے میں معذرت چاہتی ہوں، لیکن یہ حقیقت ہے۔ عورت مقدس ہے، اس کے تقدس کو اپنے اعمال سے پامال مت کیجیے میرے بھائیوں، مت کیجیے۔ یاد رکھیں کہ آپ آج جس طرح کسی اور کی بہن بیٹی کو ورغلا رہے ہیں، اس کے ساتھ زنا کرنا چاہتے ہیں، کل کو یہی سب آپ کے گھر رپیٹ ہوگا، کیونکہ دنیا مکافاتی عمل ہے۔ کسی کی بیٹی کے تن سے چادر ہٹانے سے پہلے سوچنا ضرور، کل یہی کچھ آپ کی بہن بیٹی کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے۔ ہو سکتا نہیں بلکہ یقیناً ہوگا، لازمی ہوگا۔ آج ہم جس کے ساتھ کرتے ہیں کل کو وہی کچھ ہمارے ساتھ بھی ہوتا ہے۔ آج اگر آپ کسی کے بچے کی زندگی خراب کرو گے تو کل آپ کی اپنی بیٹی بھی اس مقام پر کھڑی ہوگی اور آپ کو بھی خبر نہیں ہوگی کہ آپ کی بیٹی اور آپ کی بہن کے ساتھ کیا کچھ غلط ہو رہا ہے، اور آپ کے پاس سوائے سر پیٹنے کے کوئی چارہ نہیں ہوگا۔ اگر آپ اپنے لیے ایک نیک بیوی اور ایک نیک بیٹی کی آرزو رکھتے ہو تو دوسروں کی ماں، بہنوں اور بیٹیوں کو بھی عزت دینا سیکھو۔ کیونکہ قرآن پاک میں ہے، سورۃ نور میں آیت نمبر 27، الخبیثات للخبیثین والخبیثون للخبیثات والطیبات للطیبین والطیبون للطیبات۔ ترجمہ: ناپاک عورتیں ناپاک مردوں کے لیے ہیں اور ناپاک مرد ناپاک عورتوں کے لیے ہے، اور پاکیزہ عورتیں پاکیزہ مردوں کے لیے ہیں اور پاکیزہ مرد پاکیزہ عورتوں کے لیے ہے۔ میرے بھائیوں اور میری بہنوں، سوچئے گا ضرور ہمیں اس آیت سے کیا سبق مل رہا ہے، اللہ پاک نے ہمیں کیا پیغام دیا ہے، اللہ پاک نے ہمیں کیا میسج دیا ہے، اللہ پاک ہم سے کیا فرما رہے ہیں۔ اگر ہم آج ناپاک ہیں، غلط کام کر رہے ہیں تو ہم اچھے نہیں ہیں، ٹھیک ہے؟ صاف صاف ہمیں اس آیت اور اس کے ترجمے سے ہمیں معلوم ہو رہا ہے۔ پاک رشتے کریں، پاک رشتے رکھیں، اچھے رشتے رکھیں، عزت والے رشتے رکھیں۔ آپ سر اٹھا کے جینا سیکھیں، عزت کے ساتھ جینا سیکھیں، جن سے آپ کو کبھی کسی سے کوئی خوف خطر نہ ہو، آپ کے والدین عزت کے ساتھ جی سکیں، آپ کے ضمیر پر کسی قسم کا کوئی بوجھ نہ ہو۔ برائے مہربانی ابھی بھی وقت ہے، موت کب آن پکڑے ہمیں کچھ نہیں پتا، پتہ نہیں کس لمحے ہمیں موت آ جائے، ہمیں نہیں پتا۔ برائے مہربانی اگر ایک لمحہ بھی ہمیں مل جاتا تو وہ بھی ہمارے لیے بیش قیمت ہے۔ اب سب سے درخواست ہے ابھی بھی سنبھل جائے، بہت وقت ہے، بہت سنبھل جائے، توبہ کر لیں، اللہ پاک سے مغفرت مانگ لے، معافی مانگ لے، بخشش مانگ لے، وہ بڑا بخشنے والا، مہربان، معاف کرنے والا اور توبہ کا قبول کرنے والا ہے۔ اگر میرے کسی بہن اور میرے بھائی کو کوئی بات برے لگے تو ہم معذرت چاہتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔